अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक हो गए हैं। तो चलिए चलते हैं हम आज अपने इस टॉपिक की तरफ। तो हमारा आज का टॉपिक है सुन्नतों का बयान। तो टॉपिक शुरू करने से पहले आप सबसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हरम काशिफ को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और ढेर सारे कमेंट्स करके मुझे अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद, फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअक्कदा सुनते और उनकी फ़जीलत। सैयदा उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स दिन और रात में फ़र्ज़ों के अलावा 12 रकते पढ़े, इसके लिए बहशत में घर बनाया जाता है। इन 12 रकतों की तफसील ये है: 4 रकत ज़ोहर से पहले, 2 रकत इसके बाद, 2 रकत मगरिब के बाद, 2 रकत इशा के बाद और 2 रकत नमाज फ़जर से पहले। सैयदना इब्ने उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ ज़ोहर से पहले 2 रकतें सुन्नत पढ़ी। मालूम हुआ कि ज़ोहर से पहले 4 की बजाय 2 रकतें पढ़ना भी दुरुस्त है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, रात और दिन की नफल नमाज 2-2 रकत हैं। मालूम हुआ कि 4 रकात सुन्नत भी 2-2 करके अदा करना ज़्यादा फजीलत का बायस है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुन्नतें घर में पढ़ते थे। अब्दुल्ला बिन शकीक रहमतुल्लाह अलैह रवायत है कि मैंने सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नफलों का हाल दरियाफ़्त किया तो सैयदा आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर में ज़ोहर से पहले 4 रकतें पढ़ते थे, फिर आप निकलते और लोगों के साथ ज़ोहर के फ़र्ज़ पढ़ते, फिर घर में दाखिल होते, 2 रकतें नमाज पढ़ते, आप लोगों के साथ मगरिब की नमाज़ पढ़ते, फिर घर में दाखिल होते और 2 रकत सुन्नत पढ़ते, फिर आप सल्लम लोगों के साथ इशा की नमाज़ पढ़ते, फिर घर में दाखिल होते और 2 रकतें नमाज़ पढ़ते, और रात को आप सल्लम 9 रकात तहज्जुद की नमाज़ पढ़ते। इनमें वितर भी होता था, और जब सुबह नमूदार होती तो नमाज फ़जर से पहले 2 रकतें सुन्नत पढ़ते, गैर मुअक्कदा सुन्नतें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स असर से पहले 4 रकात सुन्नत पढ़े, अल्लाह उस पर रहमत करे। मगरिब से पहले 2 रकतें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 मरतबा फरमाया, मगरिब से पहले 2 रकतें अदा करो। तीसरी बार फरमाया, जिसका दिल चाहे ये उसके लिए फरमाया कि कहीं लोग इसे सुन्नत मुअक्कदा ना बना लें। सैयदना अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि जब मदीने में मुअज़्ज़िन मगरिब की अज़ान कहता तो लोग सुन्नतों की तरफ दौड़ते और 2 रकतें पढ़ते। लोग इस कसरत से 2 रकतें पढ़ते कि मस्जिद में दाखिल होने वाला अजनबी ये गुमान करता कि मगरिब की जमात हो चुकी है। मुरसद बिन अब्दुल्ला रहमतुल्लाह सैयदना उक़बा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पास आए और कहा, क्या ये अजीब बात नहीं कि सैयदना अबू तमीम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा मगरिब की नमाज से पहले 2 रकत पढ़ते हैं। उक़बा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कहा, हम भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में पढ़ते थे। उसने पूछा, अब क्यों नहीं पढ़ते? कहने लगे कि मसरूफ़ियत है। जुमे के बाद की सुन्नतें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तुम में से कोई जुम्मे के बाद नमाज पढ़ने लगे तो 4 रकात अदा करें। मालूम हुआ कि जुम्मे के बाद 4 रकात सुन्नतें पढ़नी चाहिए, और अगर कोई 2 रकतें भी पढ़ ले तो जायज़ होगा। सैयदना इब्ने उमर रवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुम्मे के बाद कुछ नमाज नहीं पढ़ते थे, यहाँ तक कि अपने घर आते और 2 रकतें पढ़ते। इससे मालूम हुआ कि नमाज जुमा के बाद 2 रकत सुन्नत पढ़ना भी दुरुस्त है, जबकि 4 रकत पढ़ना
قولی حدیث کی وجہ سے بہتر ہے، مزید فضیلت کا باعث ہے۔ فجر کی سنتوں کی فضیلت۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، فجر کی 2 سنتیں دنیا اور کچھ دنیا میں ہیں اس سے بہتر ہے۔ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نوافل سنن میں سے کسی چیز پر اتنی محافظت اور مداومت نہیں کرتے تھے جس قدر فجر کی سنتوں پر کرتے تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب فجر کی 2 سنتیں پڑھتے تو دائیں پہلو پر لیٹتے تھے۔ فجر کی سنتوں فرضوں کے بعد پڑھنے کا جواز۔ اگر آپ ایسے وقت مسجد میں پہنچیں کہ جماعت کھڑی ہو گئی ہو، آپ نے سنتیں نہ پڑھی ہوں، تو اس وقت سنتیں مت پڑھیں، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب نماز کی اقامت تکبیر ہو جائے تو فرض نماز کے علاوہ کوئی نماز نہیں ہوتی۔ ایسی صورت میں آپ جماعت میں شامل ہو جائیں اور فرض پڑھ کر سنتیں پڑھ لیں۔ چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو صبح کی فرض نماز کے بعد 2 رکعتیں پڑھتے ہوئے دیکھ کر فرمایا، صبح کی فرض نماز 2 رکعتیں ہیں، تم نے مزید 2 رکعتیں کیسے پڑھی ہیں؟ اس شخص نے جواب دیا، میں نے 2 رکعتیں سنت جو فرضوں سے پہلے ہیں نہیں پڑھی تھیں، انہیں اب پڑھا ہے۔ یہ سن کر رسول صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاموشی رضامندی کی دلیل ہے۔ محدثین کی اصطلاح میں یہ تقریری حدیث کہلاتی ہے۔ ایک شخص مسجد میں آیا، رسول اللہ علیہ وسلم سے صبح کے فرض پڑھ رہے تھے۔ اس نے مسجد کے ایک کونے میں 2 رکعتیں سنت پڑھیں، پھر جماعت میں شامل ہو گیا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا تو فرمایا، تو نے فرض نماز کیسے شمار کیا جو اکیلے پڑھی تھی یا جو ہمارے ساتھ جماعت سے پڑھی ہے؟ معلوم ہوا کہ فرض ہوتے وقت سنتوں کا پڑھنا درست نہیں۔ نمازوں کی رکعات۔ نماز فجر 2 فرض، اس سے پہلے 2 سنتیں، کل 4 رکعتیں ہوئیں۔ نماز ظہر 4 فرض، اس سے پہلے 4 سنتیں، بعد میں 2 سنتیں، کل 10 رکعتیں ہوئیں۔ نماز عصر 4 فرض۔ نماز مغرب 3 فرض ہیں، اس کے بعد 2 سنتیں، کل 5 رکعتیں ہوئیں۔ نماز عشاء 4 فرض ہیں اور نماز عشاء کے بعد 2 سنتیں، کل 6 رکعتیں ہوئیں۔ نماز وتر دراصل رات کی نماز ہے جو تہجد کے ساتھ ملا کر پڑھی جاتی ہے۔ جو لوگ رات کے آخری حصے میں نہ اٹھ سکتے ہوں وہ بھی وتر بھی نماز عشاء کے ساتھ ہی پڑھ لیا کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، من خاف اللہ یقوم من آخر اللیل فلیوتر اولہ، جسے خطرہ ہو کہ رات کے آخری حصے میں نہیں اٹھ سکے گا وہ اول شب ہی وتر پڑھ لے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا ٹاپک، سنتوں کا بیان۔ امید ہے آپ سب کو اچھا لگا ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو پنجگانہ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے اور اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق اور سنتوں کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔